नाज़रीन, आज एक बहादुर तालिब इल्म ने ताकतवरों को मुखातिब करते हुए ऐसी तकरीर की कि सुनकर सबके होश उड़ गए। इस लड़की का ताल्लुक एक जुर्रतमंद घराने से है, इसलिए जब ये बोल रही थी तो सुनने वाले भी दाद दिए बगैर ना रह सके। आइए पहले वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। पहले आप तो तब होता है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। 2 जमा 2 4 रोटियों की बजाय 2 जमा 2 4 तो तब होते हैं कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। बेटी का 4 दीवारी में रहना, खानदान की इज्जत पर कट मरना, ये सब तो तब होता है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। चांद रोटी की बजाय चांद में चरखा काटती बुढ़िया तो तब दिखाई देती है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। फाकों ने तस्वीर बना दी आंखों में, गोल जो भी चीज हो रोटी लगती है। मुफलिसी हिस्से लताफत को मिटा देती है, बशर को बशर की औकात भुला देती है। आओ उस माँ की जुबानी भी कोई बात सुने, रोज बच्चों को जो भूखा ही सुला देती है। अपनी इज्जत के भरोसे थी जो मजबूत खड़ी, आखिर एक रोज वो सर अपना झुका देती है। उसके दामन पे लगे दाग यही कहते हैं, भूख तहजीब के आदाब मिटा देती है। सदर अली वक़ार। सर्दियों की ठिठुरती हुई रात, मुंह लपेटे एक मजबूर माँ अपने नौमौलूद बच्चे को ईदी सेंटर के बाहर पड़े झूले में डाल जाती है। उससे पूछा गया, क्या तुझे तेरी ममता सताएगी नहीं? इस बच्चे की सिसकियां तुझे रुलाएंगी नहीं? इसकी चीखें तेरे कानों से टकराएंगी नहीं? तो कपकपाते हुए होंठों से जब मजबूर माँ ये जवाब देती है कि मैं अपने पेट की भूख तो बर्दाश्त कर सकती हूँ, मगर इस बच्चे का भूख से बिलखना मुझसे देखा न गया, तो इस पर ये कहना बजा बनता है कि खाक में माँ की मोहब्बत को मिला देती है, भूख तहजीब के आदाब मिटा देती है। सदर अली वक़ार। आज इस मुअज़्ज़ज़ और बावकार ऐवान में कायदे ऐवान ने जो करारदाद पेश की कि हम मुआशी नहीं इखलाकी बदहाली का शिकार हैं, मैं उसकी भरपूर मुखालिफत करती हूँ, क्योंकि जिस इखलाकी बदहाली का रोना वो रो कर गए, वो इखलाकियात तो खुद मुआशियात की मोहताज हैं। करीब है कि मुफलिसी तुम्हें कुफ्र तक ले जाए, इखलाकियात मुआशियात की मोहताज हैं। आइए दलाइल से बात करते हैं। रोटी के चंद टुकड़ों और काबिले गुजारा दूध की किल्लत से थरपारकर में दम तोड़ने वाले मजबूर बच्चों का असल मसला इखलाकियात नहीं मुआशियात है। इसी शहर लाहौर में गुर्बत से तंग आकर बुशरा नामी खातून अपने 2 मासूम बच्चों के साथ चलती हुई ट्रेन से टकरा जाए तो उसका असल मसला इखलाकियात नहीं मुआशियात है। जर्द चेहरा, आंखें अंदर को धंसी हुई और बुढ़ापे की वजह से पूरे जिस्म पर झुर्रियां लिए, निश्तर अस्पताल मुल्तान के बाहर फकत 2 किलो आटे के एवज खून बेचने वाले बूढ़े का असल मसला इखलाकियात नहीं मुआशियात है। चेहरा बता रहा था कि मारा है भूख ने, और लोग कह रहे थे कि कुछ खा के मर गया। सदर अली वक़ार। तंगदस्ती, भूख और अबतर मुआशी हालात आला इखलाकियात की जिद हैं। पहले आप तो तब होता है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। 2 जमा 2 4 रोटियों की बजाय 2 जमा 2 4 तो तब होते हैं कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। बेटी का 4 दीवारी में रहना, खानदान की इज्जत पर कट मरना, ये सब तो तब होता है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। चांद रोटी की बजाय चांद में चरखा काटती बुढ़िया तो तब दिखाई देती है कि जब पेट की भूख और गमे रोजगार न हो। फाकों ने तस्वीर बना दी आंखों में, गोल जो भी चीज हो रोटी लगती है।
اور تو اور عبادت اور ریاضت بھی تب ہوتی ہے کہ جب پیٹ کی بھوک اور غم روزگار نہ ہو. کون عاشق خدا کی ذات کا ہے؟ سارا چکر معاشیات کا ہے. صدر علی وقار، آئیے زمینی حقائق کا جائزہ لیجئے. آج کشمیر میں مسلمانوں کو اپنے گھروں میں بند ہوئے 115 دن گزر گئے. ہم نے اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں قراردادیں پیش کی تو اسلامی ممالک نے پاکستان کی حمایت کے بجائے ہندوستان کی حمایت کی. تو کیا اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم اخلاقی پستی کا شکار ہیں؟ نہیں صدر علی وقار، ہرگز نہیں، بلکہ اصل وجہ تو یہ ہے کہ ہم معاشی طور پر کمزور ہیں. اس کمزوری کا علاج بھارت کی عالمی معیشت ہے. ہمیں یہ بات تسلیم کرنی ہوگی کہ ہم اخلاقی نہیں بلکہ معاشی بدحالی کا شکار ہیں، کیونکہ یہ اخلاقیات تو خود معاشیات کی محتاج ہیں. صدر علی وقار، میرے ان تمام دلائل کے باوجود اگر اب بھی کوئی یہ یقین رکھتا ہے اور باضد ہے کہ ہم معاشی نہیں بلکہ اخلاقی بدحالی کا شکار ہیں، تو اس سے بس ایک ہی سوال کرتے ہوئے میں اجازت چاہوں گی کہ وہ جس کا ایک ہی بچہ ہو بھوکا 8 پہروں سے، بتاؤ اہل دانش تم وہ گندم لے کہ تختی لے. شکریہ. عمران خان کا ہی ہے، کیونکہ اس وقت کوئی دوسرا ایسا کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے جو کہ عمران خان جیسی عوامی مقبولیت اور ان کو حاصل عوامی حمایت کے قریب بھی پھٹک سکتا ہو. اچھا، پھر اس کا واضح ثبوت آج ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہونے والی پبلک ریلیز ہے، جو کہ ایک صوبے یا علاقے تک تو محدود نہیں تھی. اس میں ملک کے طول و عرض میں رہنے والے مختلف رنگ و نسل، عقیدے اور زبانیں بولنے والے لوگوں نے بھرپور شرکت کی اور یک زبان ہو کر موجودہ حکمرانوں کو انہوں نے یہ باور کرایا، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ سمجھتا بھی ہے اور بار بار کہتا بھی ہے کہ تم لاکھ کوشش کر کے دیکھ لو، تم عمران خان کو عوام سے دور نہیں کر سکتے. تم فسطائیت کے جو مرضی ہتھ کنڈے آزما لو، چاہے جتنے ظلم کے پہاڑ توڑ لو، تم عمران خان کو سیاست سے مائنس نہیں کر سکتے، کیونکہ آج بھی سیاست کا محور وہ تو عمران خان ہی ہے، جو صبر، استقامت اور دلیری کے ساتھ اپنے موقف پر کھڑا ہے اور ابھی تک نہیں ٹوٹا، باوجود اس کے کہ موجودہ رجیم نے آپ نے دیکھا کہ سخت ترین پابندیوں کے ساتھ عمران خان کو 3 سال سے جیل میں ڈال رکھا ہے اور بیرونی دنیا سے ان کا رابطہ وہ کٹا ہوا ہے اور 21 ماہ سے ذاتی معالج کی رسائی وہ بند ہے. ایک آنکھ کی بینائی کمپرومائز ہو چکی ہے اور 9 ماہ سے وہ قید تنہائی میں ہیں. خاندان کے کسی فرد یا پارٹی کے کسی رہنما کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں ہے، یہاں تک کہ خاندان والوں کو ان کی صحت کے بارے میں مصدقہ انفارمیشن وہ تک نہیں دی جاتی ہیں، اور آن ٹاپ آف اٹ انصاف تک رسائی بھی چھین لی گئی ہے. اور اب آپ نے یہ دیکھا کہ اس اندھیر نگری میں ان کی جماعت کے ساتھ پھر جو حال کر کے چھوڑا گیا ہے، تو وہ بھی سب کے سامنے ہی ہے نا کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سخت ترین کریک ڈاؤن کیا گیا تاکہ یہ جماعت یہ اٹھنے کے قابل ہی نہ رہ سکے. تو اس کا اندازہ اس حقیقت سے پھر لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے خلاف صرف پنجاب میں 35,000 سے زائد مقدمات کا اندراج کیا گیا ہے، جبکہ بتایا یہ جاتا ہے کہ بغیر مقدمات کے چھاپوں، انتقامی کارروائیوں اور دیگر پرتشدد واقعات کا تو کوئی مکمل ریکارڈ ہی دستیاب نہیں ہے. مگر اس کے باوجود آج بھی لوگ عمران خان کے لیے بے خوف و خطر ہو کر نکلے، جس کا سب سے بڑا مظاہرہ وہ یہ پشاور کا جلسہ ہے، جہاں پھر آگے کے لاہے عمل کی بات کی گئی، جس پر تفصیل سے میں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بات کروں گی. اور آج عمران خان کے 3 سال سے جاری جو انشیکبل سٹینڈ ہے اس کی بات کرتے ہیں، جس کے اثر سے وقت کا پہیہ وہ فل سرکل گھوم کر ایک بار پھر اسی پوائنٹ پر آ گیا ہے جہاں سے 4.5 سال پہلے اس کا آغاز ہوا تھا، جب سیاسی کرائے داروں، یہ ٹھیکے داروں اور کندہ فروشوں کو ملا کر ایک بھانمتی کا کنبہ جوڑا گیا تھا. پھر عمران خان کو آپ کے علم میں ہے کہ رجیم چینج آپریشن کے ذریعے پہلے گھر اور اس کے بعد پھر جیل بھیجا گیا، جس کے بعد پھر 1 پیج کا ایسا فریم بنایا گیا جس میں لالوں کی جوڑی کو نتنوں میں رسیاں ڈال کر جوتا گیا تاکہ
इमरान खान को माइनस करने के लिए। नाज़रीन, आपने अभी इस तालिब इल्म की गुफ्तगू सुनी जिसमें इसने इंतहाई पुरएतमाद अंदाज में ताकतवर हलकों के सामने अपनी बात रखने की कोशिश की। इसकी गुफ्तगू का अंदाज और अल्फाज इस बात की अक्कासी करते हैं कि आज की नौजवान नस्ल अपने इर्द गिर्द होने वाले हालात पर न सिर्फ नजर रखती है बल्कि अपने सवालात और तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करना भी चाहती है। खास बात ये थी कि एक तालिब इल्म की जानब से इतने एतमाद के साथ अपनी राय का इज़हार किया गया जिस पर वहाँ मौजूद लोगों की तवज्जो भी मरकूज रही। यही वजह है कि इसकी गुफ्तगू सोशल मीडिया पर भी लोगों की तवज्जो हासिल कर रही है। इस मामले पर पाजिया ज़ैब का तज़किया भी सामने आया जिसमें इन्होंने इस गुफ्तगू के मुख्तलिफ पहलुओं और इसके मुमकिन असरात पर अपनी राय का इज़हार किया। इनकी तज़किये भी इस बहस को मज़ीद अहम बना रहे हैं कि नौजवानों को अपने सवालात और ख़यालात सामने रखने के लिए किस तरह का माहौल मिलना चाहिए। बहरहाल इस तालिब इल्म की बात से आप इत्तफ़ाक़ करते हैं या इख्तिलाफ, ये एक अलग बहस है, लेकिन ये ज़रूर है कि इसने एतमाद के साथ अपनी बात सबके सामने रखी। अब आप बताएं आपके ख्याल में इस तालिब इल्म की गुफ्तगू और पाजिया ज़ैब की तज़किये में सबसे अहम बात क्या थी? अपनी राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। थैंक फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।